बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब इमरान खान के लिए नादरीन पूरी दुनिया से आवाजें उठ रही हैं। खासतौर पे यूनाइटेड नेशन के खुसूसी नुमाइंदा हैं, उन्होंने आवाज उठाई इमरान खान के हक में। इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। इन्होंने कहा जी इमरान खान की कैद तन्हाई को गैर इंसानी और गैर कानूनी करार देते हुए इसके खात्मे का इन्होंने मुतालबा कर दिया। इमरान खान का सेल मुसलसल कैमरों की निगरानी में है। अगर किसी कैदी को 15 दिन से जायद कैद तन्हाई में रखा जाए तो वह नफ्सियाती तशद्दुद कहलाता है। ये अक़वाम मुत्तहिदा ने स्टेटमेंट दिया और ये कहा गया कि इमरान खान साहब की ये जो गैर कानूनी कैद है ये बंद होनी चाहिए, खत्म होनी चाहिए। एनफ इज एनफ। अक़वाम मुत्तहिदा आवाज उठा रहा है, यूरोपीय यूनियन आवाज उठा रहा है, ओवरसीज पाकिस्तानी आवाज उठा रहे हैं, दुनिया भर से आवाज उठाई जा रही है। ये एक और स्टेटमेंट है, ये आप देखिए, ये जेरेमी कॉर्बिन है और ये बरतानिया के अपोजिशन लीडर हैं इस वक्त, और मुमकिन तौर पर ये आने वाले वजीर आज़म भी हो सकते हैं बरतानिया के, अगर इलेक्शन ये जीत जाते हैं तो इन्होंने भी इमरान खान की रिहाई और उनके खिलाफ मुजालिम पर आवाज उठाई है और इन्होंने कहा जी कि ये ज्यादती है इमरान खान के साथ जो हो रही है। इमरान खान को फ्री करना चाहिए, उसे आजाद करना चाहिए। पूरी दुनिया में आवाजें उठ रही हैं और इमरान खान के हक में जो भी आवाज उठती है उस आवाज को दबाया जाता है। वजह क्या है? इमरान खान जो आलमी कुव्वतें चाहती हैं उसके मुताबिक नहीं चलता। इमरान खान एब्सोल्युटली नॉट कहता है। इमरान खान कहता है कि वी आर नॉट स्लेव्स, हम गुलाम नहीं हैं, हम कोई गुलाम है, वो ये कहता है। वो खुलकर पाकिस्तान की आजाद और खुद मुख्तार पॉलिसी बनाता है जो गैर मुल्की आकाओं को पसंद नहीं है। तो अब जो ट्विटर जैसा या एक्स जैसा जो बड़ा प्लेटफॉर्म है वहां पे भी दो नंबरी हो रही है। जमाइमा खान जो इमरान खान साहब की साबिका अहलिया हैं, पहली बीवी थी इमरान खान साहब की, उन्हीं में से इमरान खान साहब के जो बच्चे हैं वो उन्हीं में से हैं। तो उन्होंने कहा जी कि बड़ी ज्यादती हो रही है हमारे साथ और इलॉन मस्क को उन्होंने एक टैग करके ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी, ये इसमें उन्होंने लिखा है कि अ पर्सनल प्ली टू इलॉन मस्क। ये उनके जाती तौर पे उन्होंने इलॉन मस्क से अपील की है। उन्होंने कहा कि मेरे दो बेटे हैं, उन्हें इजाजत नहीं दी जा रही अपने बाप से मिलने की या उनके बारे में बात करने की या उन्हें देखने की, जिसे गैर कानूनी तौर पे अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गैर कानूनी तौर पे 22 महीने से कैद तन्हाई में रखा गया है। और वो कह रहे हैं जी एक्स या ट्विटर यही वाहिद जगह है जहां पे हम आसानी से आवाज उठा सकते हैं। और ये एक पॉलिटिकल प्रिजनर है, इमरान खान एक सियासी कैदी है और इसको बेसिक ह्यूमन राइट्स नहीं दिए जा रहे। जो बुनियादी इंसानी हकूक कैदियों के होते हैं वो इमरान खान साहब को नहीं दिए जा रहे। और हमारे पास सिर्फ एक ही प्लेटफॉर्म है, एक्स या ट्विटर, जहां पे हम इमरान खान के लिए आवाज उठाते हैं। लेकिन जब भी मैं कभी इमरान खान के बारे में कोई पोस्ट करती हूं तो पाकिस्तान के अंदर जो इसकी रीच है और ग्लोबली भी, खासतौर पे आलमी सतह पे भी और खासतौर पे पाकिस्तान के अंदर भी, ये इसकी रीच को जीरो कर दिया जाता है, बहुत कम कर दिया जाता है। यानी जमाइमा जब कोई और काम करती हूं कहती है रीच ठीक रहती है, जब मैं इमरान खान के बारे में बात करती हूं तो मेरी रीच को कम किया जाता है। इलॉन मस्क को वो ये कह रही हैं कि आपने वादा किया था कि आजादी इजहार राय होगा आपके प्लेटफॉर्म के ऊपर, लेकिन यहां पे ऐसा नहीं हो रहा। और इस प्रॉब्लम को फिक्स किया जाए मेरे अकाउंट के हवाले से खास तौर पे, ताकि हम जो है वो पैगाम फैला सकें इमरान खान के साथ जो जुल्म और ज्यादती हो रही। नाज़रीन, एक और बड़ा अफसोसनाक वाकया मैं आपके साथ शेयर करता हूं। ये गुजरांवाला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक कारकुन है, रावली कैंट वाकये के अंदर इनको 5 साल की सजा दे दी गई 9 मई के वाकये में। और ये जो गुजरांवाला का डीसी है उसके दफ्तर के बार बार चक्कर लगाए गए कि ये जो फारूक अब्दुल्ला साहब हैं इनकी अहलिया इंतकाल कर गई हैं, इन्हें जेल से निकालकर पैरोल पे रिहाई दी जाए ताकि ये जाएं और जाकर अपनी अहलिया की तदफीन करें। लेकिन बार बार डीसी गुजरांवाला के दफ्तर के चक्कर लगाए गए, बात नहीं बनी, तो फिर इनकी अहलिया को दफना दिया गया। मैं सिर्फ आपको याद दिलाऊं कि नवाज शरीफ साहब की अहलिया जब इंतकाल कर गई थी तो ना सिर्फ बगैर पूछे और बगैर रिक्वेस्ट के उनको पैरोल दी गई, सबको उन्हें पहुंचाया गया, बल्कि इमरान खान साहब ने इंसानी हमदर्दी के तौर पे 3 दिन तक उनकी रिहाई को मजीद एक्सटेंड कर दिया कि मजीद 3 दिन तक वो फातह ख्वानी अपने मिलने वालों को, फैमिली वालों को, सबको मिले, वो वहां पे रहें। पूरी फैमिली के लिए इमरान खान साहब ने ये गुंजाइश निकाल कर दी थी। ये थी इंसानी हमदर्दी। और आज वही नवाज शरीफ, उसकी बेटी मरियम, ये सारे इक्तदार में है और बड़े खुशबाश हैं। नवाज शरीफ मिला अपने साथियों को और नवाज शरीफ ने कहा जी अब तो गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर भी हम जीतेंगे।
اور ویسے بھی اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نون لیگ کی جھولی میں سارا کچھ ڈالنا ہے، اور یہی لندن پلان کا حصہ ہے۔ عاصم منیر صاحب کو ایکسٹینشن اور استثنا بھی مل گیا، اسی چکر میں 5 سال کے لیے مزید ان کو لایا گیا ہے۔ تو اب آزاد کشمیر کی اور گلگت بلتستان کی حکومت بھی نون لیگ کو بنا کر دی جائے گی، نواز شریف صاحب کو راضی رکھا جائے گا۔ تو یہ ظلم کی انتہا ہے جو ایک اور کارکن کے ساتھ کی گئی۔ کئی لوگوں کی مائیں فوت ہو گئی، ان کو نہیں جانے دیا، کئیوں کے بچے فوت ہو گئے، کئیوں کے والد فوت ہو گئے، اب ان کی اہلیہ فوت ہو گئی ہیں، ان کے اندر بالکل انسانی ہمدردی باقی نہیں رہی۔ کچھ اور خبریں ہیں ناظرین، میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، اور باقی چیزیں آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں بتاؤں گا۔ میرے پاس کافی کچھ ہے ابھی آپ کو بتانے کے لیے، بہت ساری خبریں ہیں، تقریباً 15 کے قریب خبریں تھی، لیکن ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں شہباز شریف نے عالمی سطح پہ ایک مرتبہ پھر بے عزتی کروا دی ہے۔ یہ گئے ہوئے ہیں دورے پہ، وہاں ان کی ملاقات تھی، ایک تو ان کو کھڑا کرتے ہیں ہمیشہ پیچھے دور، اب یہ کہیں گے پی سے پاکستان ہے تو پاکستان کی باری پیچھے دور جا کے آتی ہے، نہیں جی، آر سے رشیا بھی ہے تو رشین جو ہے، اور ٹی سے ترکی بھی ہے، اور ترکی اور رشیا اگر پہلی لائن میں کھڑا ہو جاتا ہے سامنے آ کر، تو پاکستانی وزیر اعظم کیوں پیچھے بڑھ جاتا ہے؟ بھئی عمران خان کو تو آگے رکھتے تھے فرنٹ کے اوپر، وہ اکثر عمران خان آگے نظر آ جاتا تھا، کبھی پیچھے بھی لیکن زیادہ تر آگے نظر آتا تھا، بیچ میں نظر آتا تھا، مرکز میں نظر آتا تھا، عزت دیتے تھے اسے۔ شہباز شریف کو اٹھا کے چھوٹا کرتا، پیچھے پھینکتے، نظر بھی نہیں آتا۔ پیوٹن نے 40 منٹ انتظار کروایا انٹرنیشنل میڈیا کے مطابق، شہباز شریف نے ملنا تھا، وہاں چلے گئے۔ سربراہ مملکت کو انتظار نہیں کروایا جاتا، ایک ایک منٹ طے ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے ڈیلیبریٹلی کیا گیا۔ دنیا مذاق اڑا رہی ہے کہ یہ ڈپلومیٹک امبیرسمنٹ ہے، انڈین میڈیا بہت زیادہ مذاق اڑا رہا ہے، اس معاملے کو بہت اٹھا رہا ہے۔ اس کے اوپر پاکستانی دفتر خارجہ کو جواب دینا چاہیے کہ کیا واقعی پیوٹن نے 40 منٹ تک شہباز شریف صاحب کو کھڑا کر کے انتظار کروایا، اور شہباز شریف ایک زبردستی ملنے والا آدمی بن چکا ہے۔ یعنی ہم لوگ اس کو جانتے ہیں نا، کئی لوگ آتے ہیں ہمیں اچانک ملتے ہیں اور وہ تصویر کا پوز اس طریقے سے بناتے ہیں جیسے ہمیں لگتا ہے کہ یہ، اور جب ہم بعد میں تصویر دیکھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے جیسے یہ آدمی ہمارے ساتھ بچپن سے ہمارا لنگوٹیا دوست ہے، شروع سے ہمارے ساتھ ہے۔ یعنی وہ آئیں گے اچانک سے ایک لمحے کے لیے کندھے پہ ہاتھ رکھیں گے، چہرے پہ مسکراہٹ لے کے آئیں گے، ہاتھ ایسے پکڑیں گے جیسے بڑے بے تکلف ہوں گے، تصویر کھنچواتے ہی نارمل ہو جائیں گے، اور وہ تصویر بعد میں ایسا شو کرتے ہیں جیسے کہ بچپن سے وہ ہمارے ساتھ ہے اور ہمارا ایک پرانا تعلق ہے۔ لوگ ایسا کرتے ہیں۔ تو شہباز شریف اسی طرح کا ایک زبردستی ملنے والا آدمی بن گیا۔ یہ چیپ حرکتیں شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، یہ ہنس ہنس کے پوز بناتے ہیں سارے حکمرانوں کو مل کے، اور سرمایہ کاری کیا آ رہی ہے؟ صفر۔ جتنی شہباز شریف نے فوٹو میں بنوائی نا، فی فوٹو پہ بھی $1 ملین آتے نا، تو پتہ نہیں کتنا پیسہ پاکستان میں اربوں ڈالر آ جاتے، لیکن یہ صرف تصویریں آ رہی ہیں، پیسہ پاکستان میں کوئی نہیں آ رہا۔ فلک جاوید صاحبہ نے بتایا کہ جیل میں یاسمین راشد صاحبہ کی طبیعت بہت خراب ہے، 3 دن سے وہ سخت بیمار ہیں، اور ان کے لیے دعا کی اپیل کی ہے۔ حکومت سے تو ہم رحم کی توقع کر نہیں سکتے، انسانیت کی توقع کر نہیں سکتے، آئین اور قانون کی توقع کر نہیں سکتے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ کے لیے دعا کریں، وہ بیمار ہیں، جیل میں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اللہ رب العزت انہیں صحت اور تندرستی عطا